अस्सलामुअलैकुम। खबर की खबर के साथ मैं हूं साइमा खान। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज में आज बात करेंगे पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के हवाले से, जिसमें काफ़ी ज़्यादा हलचल देखने में आई। बात कर लेते हैं हम वज़ीर आला KPK के हवाले से। कुछ अरसे कबल साबिक वज़ीर आला KPK अली अमीन गंडापुर साहब ने अपना इस्तीफ़ा दिया था। उसके बाद की सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा हलचल में रही, क्योंकि यही देखने में आया कि जब उन्होंने इस्तीफ़ा दिया तो इस इस्तीफ़े को यही कहा जा रहा था कि वो रिटन में नहीं दिया गया है, इसीलिए उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। उसके बाद जब अली अमीन गंडापुर साहब ने रिटन में वो इस्तीफ़ा दिया तो फिर सिग्नेचर का कोई प्रॉब्लम क्रिएट किया गया कि सिग्नेचर का कोई मसला आ रहा है, इसी बिहाफ पर उस इस्तीफ़े को दोबारा से मानने से इनकार कर दिया गया। लेकिन आज देखने में यही आया, तमाम तर सियासी जमातें जब एक पेज पर मौजूद हुई, एक ही जगह पर आई, तो सबकी जानिब से इस सीट को लेकर काफ़ी ज़्यादा खींचतानी का सिलसिला चलता रहा। हर कोई यही चाह रहा था कि अपना वज़ीर आला KPK लेकर आए, लेकिन फाइनली खान साहब की जानिब से जिसे नामजद किया गया था, यानी कि मोहम्मद सुहेल आफरीदी साहब, वो ही नामजद हुए। 90 की बहुत बड़ी बढ़तरी के साथ, 90 सीटों की बहुत बड़ी बढ़तरी के साथ वो इस सीट पर वापस बराजमान हो गए, जबकि 9 मुंतखब वज़ीर आला ने अपने ओहदे का हलफ भी उठा लिया है। ये तमाम तर सिचुएशन थी हमारे पाकिस्तान की KPK की सियासी मंजरनामे की। इसके अलावा बात कर लेते हैं हम शहर कायद के हवाले से। शहर कायद जो एक बहुत ही लाडला बच्चा हुआ करता था, लेकिन अचानक क्या हुआ कि सौतेले बच्चे वाला सुलूक उसके साथ होने लगा, और इसके साथ साथ ना सिर्फ दीगर चीजें उससे छीन ली गई, बल्कि जमहूरियत से लेकर तमाम तर चीजें भी, उसका हक जो था उससे छीन लिया गया। अवाम सरापाए एहतिजाज बन गई। ना पानी है, ना गैस है, ना बिजली है, और ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम दिखाई देता है। रोडों की हवाले से बात करें तो सड़कों की हालत इंतहाई अबतरी का शिकार है, हर जगह से टूट फूट का शिकार है। जबकि सोने पे सुहागा बात करें ई चालान के हवाले से, जो शहर कायद के अवाम के ऊपर एक और बॉम्ब गिरा दिया गया है। इसको बॉम्ब इसलिए हम कहेंगे, हम मना नहीं करते हैं, कानून पर अमल दरामद लाजमी होना चाहिए। हर किसी का हक बनता है कि वो कानून के ऊपर अमल दरामद करे, लेकिन सबसे पहला सवाल ये उठता है, क्या आपकी सड़कें, आपके सिग्नल्स इस काबिल हैं कि उस पर कानून के मुताबिक अमल दरामद करवाया जा सके? ई चालान जो बहुत ही एक सख्त कानून के तौर पर उसको हम कह सकते हैं कि कैमरास जगह जगह नस्ब कर दिए जाएंगे। उसके बाद तमाम तर जितने भी जाहिर है ट्रैफिक पुलिस एहलकार होंगे वो आपको रोडों पर नहीं नजर आएंगे, और डायरेक्ट जो चालान होंगे वो घरों में भेज दिए जाएंगे। और अगर चालान आप पे नहीं करते हैं तो आपका जो CNIC है वो ब्लॉक कर दिया जाएगा। एक बहुत ही मुश्किल तरीन मरहला है। इसके अलावा मेयर कराची मुर्तजा वहाब साहब के हवाले से भी अगर बात करें तो वो भी कुछ अभी 2 रोज कबल काफी एक्टिव नजर आए। उनकी जानिब से गैर कानूनी हाइड्रेंट्स को भी मिसमार कर दिया गया, काफी अरसे से उसके पीछे लगे हुए थे। फाइनली उसके हवाले से भी हम जाहिर प्रोग्राम के बीच में बात करेंगे। तो लेकिन सबसे पहले बात करेंगे हम, इस वक्त हमें टेलीफोन कॉल पर ज्वाइन कर चुके हैं इस तमाम तर सूरत हाल पे बात करने के लिए SSP ट्रैफिक कमर अब्बास रिजवी साहब। ठीक है, कमर अब्बास रिजवी साहब कुछ देर बाद हमारे साथ हमें ज्वाइन करेंगे। इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं समाजी रहनुमा और चेयरमैन कराची नौजवान पार्टी फैजान हुसैन साहब। खुशामदीद कहते हैं फैजान साहब आपको प्रोग्राम में, जबकि दूसरी जानिब NQM पाकिस्तान से जाहिद मंसूरी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। खुशामदीद कहते हैं आप दोनों को प्रोग्राम में। सबसे पहले बात का आगाज करेंगे जाहिद मंसूरी साहब आपसे। शहर कायद की सर जो सूरत हाल आप देख रहे हैं उस पर अगर हम सबसे पहले बात के आगाज में हम बात करेंगे ई चालान के हवाले से, क्या कहते हैं, क्या ये सही एक पेशरफ्त हुई है शहर कायद के अवाम के साथ? जो नौजवान हैं इस वक्त वो सरापाए एहतिजाज है, दीगर पार्टियां भी सरापाए एहतिजाज बन चुकी हैं, क्या कहेंगे आप? देखिए, आपने बड़ी अच्छी बात कही, बहुत अच्छा मौजूद हमने चॉइस किया जी। असल में देखें, अभी गजा में तकरीबन 1.5 साल तक इसराइली जारी रही, और कल से जंगबंदी शुरू हुई है, और गजा में फौरन तरक्याती काम शुरू हो गए। जो रोडें बिल्कुल तबाह हाल थी, रोडें बिल्कुल समझ लें रास्ते बिल्कुल तबाह हुए थे, उसको बनाने का काम शुरू कर दिया गया। यानी कि वो अपने मुझसे लॉयल हैं। हम लेते कराची की तरफ, अब कराची समझ लें गजा से बदतर हालत में। इस तरह जो सड़कों का हाल है, BRT का मंसूबा हो या जौहर अंडरपास हो, नंबर 54 या करीमाबाद अंडरपास हो, यानी इनके तकरीबन 5 साल इनको हो गए बनते हुए, और ट्रैफिक का यह हाल है कि कोई समझने का नाम ही नहीं लेती। अभी मैं आपको मिसाल दूं कि पीपल पार्टी क्लेम करती है कि हमने शार फैसल बनाई, अभी दासा खान गोट पुल का 5 बार गड़ा पड़ा है। यानी मुस्तकिल वहाँ पे ना ट्रैफिक का लोड है, नाकिस तामीरात होती हैं,
कि उसमें गड़े के ना अभी भी गड़ा है, अभी मैं वहां से आ रहा था पूरा ट्रैफिक जाम पड़ा हुआ था। यानी कि सर ये कौन सी तामीरात हैं जो बनता है और टूट जाता है, फिर बनता है फिर टूट जाता है, ये ऐसे कौन से रोड हैं जो कंटिन्यू, अगर हम बात करते हैं इसके ऊपर तो मेयर साहब भी कहते हैं या दीगर सियासी जमातें भी कहती हैं हम काम करवा रहे हैं, वो तो बारिश होती है तो टूट जाते हैं, कौन सा ऐसा मसला ये ना कि इनके पास जो टेक्निकल हैंड इनके पास है ही नहीं। इनके पास जो मेन मकसद होता है, जो करप्शन का रेट जो पहले 40% किसी जमाने में हुआ करता था, अब वो 80% से ऊपर क्रॉस कर चुका है। सही। अब ठेकेदार जो होते हैं और जो भी इनका जो ब्यूरोक्रेट जो उनके पास तैनात है, ये कोई नज़ीर साहब होते हैं अपना, वो रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट हैं, अब उनके पास सारा का सारा सिस्टम है। अब वो जितनी तामीर आती है, तो केडी है, वो केएमसी है, वो सब उनके जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर होते हैं वही होते हैं। सही। और जो काम को करते हैं वो इस यहाँ से काम करते हैं कि भाई हमें तो सिस्टम को पैसे देने, और जो बचेंगे 20% बचेंगे वो उसमें ठेकेदार भी अपना हिस्सा लेगा तो लाजमी तौर पे, कि वो क्या काम करेगा। तो अभी मैं यहाँ पे नाजमाबाद में एक वो पेटिसन ब्रिज, उसमें उन्होंने क्या किया कि ना खाली वो टाइल लगा दी है, वो जगह जगह से टूटा पड़ा हुआ था, उसमें शिकाफ पड़े गए। उसकी वीडियो मैंने देखी सोशल मीडिया पे, तो वहाँ पे देखा तो उसमें ना खाली ब्लॉक लगा रहे थे कि उसको जो होल है सीढ़ियों के ऊपर उसको तख्ते रख दिए उन्होंने, ताकि आगे दौड़ काम चल जाए। यानी कोई परमानेंट हल नहीं निकालते, ताकि अगर परमानेंट हल निकालेंगे तो लोग सर जैसे अभी बारिश हुई तो जगह जगह मट्टी डाल दी गई कि ये परमानेंट हल नहीं था, मतलब वक्ती तौर पर उसको पुर कर दिया गया। चले जोड़े बाजार, उसमें तकरीबन घुटनों पानी मौजूद है, अभी तक 4 महीने गुजर गए लेकिन अभी तक वहाँ पानी मौजूद जोड़े बाजार में। और सबसे हमारा जो हब है फाइनेंशियल हब, कराची एक फाइनेंशियल हब है, और कराची का जो फाइनेंशियल हब है साउथ है, बिल्कुल जो साउथ की मार्केट है। अभी भी जोड़िया बाजार का इतना बुरा हाल है, उर्दू बाजार है, उर्दू बाजार के अंदर जो दुकानें थी उसमें अभी तक कीचड़ मौजूद है वहाँ पे। सही। यानी कि सिंध हुकूमत और या मुर्तज़ा वहाब हो, काबिज मेयर हम कहते हैं, इन्होंने अभी तक कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे मुल्क या कराची को सुधार आ सके। और उस पर जो है जुर्म ये हो गया कराची वालों के साथ कि भाई सड़कों पर चलना मुश्किल कर दिया इनके लिए, सड़कों पर चलना, बिल्कुल सोने पे सुहागा ई चालान भी नाफिज कर दिया गया। कि सड़कें युगंडा वाली और चालान जो है ना वो ले रहे दुबई वाले, बिल्कुल। लेकिन अब तो युगंडा भी हमसे पाकिस्तान से बहुत आगे निकल चुका है। सही, हम तो मुंजो दाड़ों का मंजर पेश कर रहे हैं ना। ठीक है फैजान हुसैन साहब, आप कराची जो दड़ो हो गया तो बिल्कुल बिल्कुल सर, फैजान हुसैन साहब आपकी जानिब बढ़ेंगे। सर क्या कहेंगे, शहर कायद में जाहिर है आप रहते हैं, आप एक समाजी रहनुमा भी हैं, दीगर काम भी करते रहे हैं, जो सिचुएशन इस वक्त कराची की देख रहे हैं, क्या कहेंगे? रोडों की हालत खस्ता है, इंतहाई बदतरीन निज़ाम है। अच्छा देखिए, पहले तो आपने ये कहा कि वो कहते हैं बारिश हो जाती है तो फिर वो रोड टूट जाते हैं, ठीक है। कोई भी जो डेवलपमेंट का काम होता है ना, या इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होता है, वो पहले से होता है कि 20 साल तक ये चीज़ें चलती रहें, डेवलप रहें। अब आ जाए, थोड़े दिन पहले केनाल का इशू हुआ था, उसके ऊपर कितनी आवाज़ उठी, कितनी कहा गया कि ऑडिट किया जाए, सब कुछ किया जाए, कहाँ गया ऑडिट? नहीं किया गया। ऊपर से अभी परसों की, जैसे आपने कहा कि हाइड्रेंट्स के ऊपर मुर्तज़ा वहाब साहब ने जो है वो रेड्स की और हाइड्रेंट बंद करवाए। आपको परसों की एक वीडियो दिखाता हूँ मैं, शेयर करूँगा, आप ज़रूर अपने चैनल पर चलाइएगा, कि वहाँ पे ट्रक को लगा के मशीन के ज़रिए केनाल से पानी खींचा जा रहा है, सही, पब्लिक को बेचने के लिए हब केनाल से, जो कि अभी तो कह रहे हैं शहर कायद में खरीद कर लोग पानी। अब दूसरी तरफ आ जाएंगे। मसला ये है कि जैसे हमारी पार्टी का भी एक मंशूर है, उसमें सबसे पहले हमने लिखा ऑडिट किया जाए। जिस वक्त ऑडिट होना शुरू हो जाएगा ना, शहर डेवलप होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाए कि जैसे आपने कहा कि सेफ सिटी कैमराज लगे हुए हैं, सेफ सिटी कैमराज लगे हुए, गाड़ी चोरी जो हो जाती है वो नहीं पकड़ सकते, तो आप क्या सिर्फ चलान के लिए सेफ सिटी लगा रहे हैं? फुटेजेस भी अगर प्रोवाइड कर देना, उसके बावजूद भी वो बरामद नहीं होती, नहीं हो सकती। अब आ जाए दूसरा कि शारा फैसल पे लगे हुए, यहाँ लगे हुए, वहाँ लगे हुए, ठीक है, चले मान लिया। आप वैसी सहूलत तो दें, आप बोले 20,000 रुपये का चालान काट रहे हैं, हम 1 लाख रुपए का भी चालान भरने को तैयार हैं, लेकिन हमें पहले ये बताया जाए कि हमारी जो आज तक जो सड़कों की हालत हुई, या जो गरीब आवाम है, जैसे दूसरे यूएई का टैक्टिक्स यूज़ किए ना, यूएई में गरीब नहीं है कोई, अगर है तो उसको गवर्नमेंट फंड देती है, यकीनी तौर पे हमारे यहाँ पे भी फंड होगा, हमारे यहाँ पे भी होगा, तो वो फंड देता कौन है, वो लेता कौन है, जाता कहाँ पर है, सही है। अब आ जाए, 21 लाख घरों की अनाउंसमेंट हुई अभी पहले मेमार में स्कीम 33 में जो 800 फ्लैट बनाए हुए, वो तो बात कर दें, 11 साल से उसकी पोजीशन तो दी नहीं। इसी सिंध हुकूमत के कुछ लोग हैं जो वहाँ पे काबिज है, जो 8-8 लाख रुपए का घर बेच रहे हैं इस कौम से अरबों रुपए का फंड लेके। तो चीज़ें पहले सिंध गवर्नमेंट को अपने अंदर से मैनेज करनी चाहिए, फिर उसके बाद अब आ जाए एक और ई चलान के ऊपर, कि ई चलान का जब बिल पास हुआ तो क्या सिंध गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं थी? वो सिंध पुलिस सिंध गवर्नमेंट की है ना, सैलरी भी वहीं से लेती है, सब कुछ लेती है वहाँ से, तो उस सिंध हुकूमत के बहुत सारे लोग हिस्सा भी हैं। हमें ये चाहिए था कि इस ऑर्डर को पास ही नहीं होने देते, पहली बात।
سر آرڈر کو کیسے پاس نہیں ہونے دیا جاتا؟ ہماری عوام کی آگاہی کے لیے چلیں آپ بتائیں. اچھا چلیں عوام کی آگاہی کے لیے نا ابھی میں آپ کو سیدھی بات بتاؤں, یہاں پہ اگر آپ سیدھا کام کرنے بھی جائیں گے تو روک دیا جائے گا. میں نے ڈی آئی جی سر احتجاج پہ نکلتے ہیں تو پھر لاٹھی چارج ہوتا ہے. احتجاج جو ہے جگہ پہ نہیں کر رہی نا پبلک. اچھا کون سی جگہ ہے وہ جگہ؟ جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ اگر کوئی ایک منسٹر تو ہوگا جو کہ غریب بیواؤں کا, مسکینوں کا, جس کے پاس فنڈ آتا ہوگا, اگر وہ نہیں دے رہا تو اس کا گھر ہے. سر آپ کو لگتا ہے شہر قائد میں وہ فنڈ لگایا جاتا ہے؟ نہیں لگایا جاتا تو کب تک ایسا ہی ہے نا. بالکل. اب آ جائیں کہ ہے نا وہ روڈز کی مرمت پوری نہیں ہو رہی. کیوں نہیں ہو رہی بھائی؟ ایک ذمہ دار جو ہے شہر کا, اس وقت کراچی شہر کا ایک بڑا ذمہ دار ہے, سب سے بڑا. وہ پتہ کیا کہتے ہیں 35 یعنی کہ 2035 تک جو ہے وہ روڈ مکمل نہیں ہو سکتا. کس نے کیا کر لیا؟ ٹھیک ہے آپ کی بات سر, یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے. اس وقت ہمیں ٹیلی فون کال پر جوائن کر چکے ہیں ایس ایس پی ٹریفک قمر عباس رضوی صاحب. خوش آمدید کہتے ہیں سر. تھینک یو ویری مچ میٹرو ون نیوز سے بات کرنے کے لیے. سر سب سے پہلے قمر صاحب آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ اس وقت شہر قائد میں ای چالان کا نیا نظام موٹر وہیکل آرڈیننس 1965 کی شق 121A کے تحت 12ویں شیڈول میں ترمیم سے نافذ کر دیا گیا ہے. سر آپ سے ہم یہ جاننا چاہیں گے کیا شہر قائد کی روڈوں کی حالت اس قابل ہے کہ تمام تر ٹریفک کا نظام جو ای چالان کی صورت میں نافذ کیا گیا ہے اس لاگو ہو سکے؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ بہت پازیٹیولی سوچنا چاہیے. روڈ کی حالت اگر خراب ہے تو اس کا لائسنس نہ ہونے سے کیا تعلق؟ روڈ کی حالت اگر خراب ہے تو اس کا ہیلمٹ نہ پہننے سے کیا تعلق؟ جی روڈ کی حالت اگر خراب ہے تو گاڑیاں فٹ رکھنے سے کس نے منع کیا؟ بات یہ ہے کہ ہر چیز ہر محکمہ اپنے تحت کرے گا. ہم تو اپنی بات کریں گے. ہم تو کہتے ہیں کہ وائلیشن کیوں ہوتی ہے؟ ون وے کی خلاف ورزی گھروں کی وجہ سے تو نہیں ہو رہی, روڈ کی ٹوٹنے کی وجہ سے تو نہیں ہو رہی. ہمارا قومی مزاج یہ کیوں بن گیا؟ ہم جو ہیں وہ جب ہمارا جو ڈایاسپورا ہے وہ بیرون ملک بے انتہا نیک نام ہے اور لا ابائڈنگ سٹیزن کہلاتا ہے. اپنے ملک میں کیوں نہیں, اپنے شہر میں کیوں نہیں؟ ہمیں چاہیے پازیٹیولی سوچیں, ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ مکس کر کے ہم اپنے دل کو تسلی دینے کی. لیکن قمر صاحب پازیٹیو تو اس سینس میں سوچا جائے گا نا جب عوام کے لیے کچھ سوچا جائے. ای چالان آپ نے کسی صورت میں بھی, ہم یہ نہیں کہتے کہ قانون کا نفاذ نہ ہو, بے شک قانون کا نفاذ ہونا چاہیے, لیکن ہم نے سوال وہی آپ سے کیا کیا یہاں پر سگنل صحیح ہیں, کیا روڈوں کی حالت ٹھیک ہے؟ چالان بہت سارے لگے ہیں, ٹھیک ہے ہم اس کو نہیں ڈینائی کرتے ہیں. اگر ہیلمٹ نہیں پہنتے آپ چالان لگائیے, اگر دیگر وہ قانون کی پاسداری نہیں کرتے آپ چالان لگائیے, لیکن ان چیزوں کو لے کر بھی تو آپ کو سوچنا چاہیے. دیکھیے بات یہ ہے سٹی کا انفراسٹرکچر جیسا بھی ہے اور یقیناً آبویسلی چالان انہی چیزوں پہ لگے گا جن کا آپ نے ذکر کیا. کہ اگر ہیلمٹ نہیں پہنا ہوا تو اس پہ چالان ہوگا, اگر اس نے وداؤٹ ڈرائیونگ لائسنس ہے تو اس طرح سے اس کا چالان ہوگا. گاڑی اس قابل نہیں ہے, کمرشل گاڑی ہے اور اس نے کوئی ایکسیڈنٹ کر دیا ہے تو اس کے خلاف کارروائی ہوگی اور چالان ہوگا. تو یہی ہوگا. اب لیکن اس چیز کو دوسری چیزوں سے مکس کر کے ہم ایکزونریٹ تو نہیں کر سکتے اپنے آپ. سر ہم کسی چیز کو کسی چیز سے مکس نہیں کر رہے, ہم اسٹریٹ بس ایک بات کر رہے ہیں کہ ای چالان کا جو نفاذ کیا گیا ہے اس میں کہیں نہ کہیں ظاہر ہے بہت ساری چیزیں آپ نے بڑی بڑی جگہوں پر ظاہر کیمراز نصب کر دیے ہیں, وہ ہم نے بھی دیکھے ہیں, تمام لوگوں نے دیکھے ہیں, لیکن کچھ جگہیں ایسی ہیں جو اس قابل ہی نہیں ہے کہ اگر جیسے بہت زیادہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں روڈز تو لازمی وہاں پر لوگ جو ہیں وہ رانگ سائڈ سے آتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اس صورت میں بھی چالان نافذ کیا جائے گا. غلط اقدام ہے. میں آپ سے عرض کروں جہاں اس طرح سے ہے obviously ہمارا کیمرہ دیکھ رہا ہے, ہمارا کیمرہ سارے آپ یقین کیجئے کہ اگر ہم نے تو اس طرح کا سسٹم بنایا ہے اگر آپ اس سے پوری طرح آگاہ ہوں تو اگر کسی نے 10 وائلیشن کی ہے تو اس میں سے صرف ایک کسی میجر وائلیشن پہ اس کا چالان ہوگا. ہم اس کو لسٹنگ ضرور کریں گے کہ بھئی آپ نے یہ بھی کیا تھا جس پہ ہم ایکشن نہیں لے رہے, لیکن ظاہری بات ہے اس میں سے ہم جو اس کا قصور نہیں ہوگا obviously دوسرے کمپلین کا بھی نظام ہم نے رکھا ہے ساتھ میں اور اس کی ایپ بنائی جا رہی ہے. وہ کمپلین میں یہ ہے کہ اگر کسی کو اس کے باوجود یہ لگتا ہے کہ اس کا چالان غلط ہوا ہے وہ کیا اس کی سنوائی ہوگی سر؟ جی بالکل سنوائی کیوں نہیں ہوگی. کمپلین میں نظام بڑا بالکل سادہ رکھا گیا ہے, ایپ ہے, ایپ پہ آپ اپنی کمپلین لانچ کریں گے, ہمارا جو ایس ایس پی آفس ہے وہ اس کو دیکھے گا اور آپ کو جو نمبرنگ ہے وہ بتائے گا کہ آپ کو کس دن آنا ہے یا نہیں آنا, آپ کی کمپلین پہ کیا فیصلہ ہوا.
بہت چیزیں ہیں. مطلب عوام کو آپ فیسیلیٹیٹ بھی کریں گے اس کے ساتھ ساتھ. ٹھیک ہے, آپ ہمارے ساتھ ٹیلی فون کال پر سر موجود رہیے گا. قمر صاحب رخ کریں گے فیضان صاحب آپ کی جانب, کیا کہیں گے سر؟ ظاہر ہے قمر صاحب نے ایک بہترین بات کہی, ہم اس کو منع نہیں کرتے ہیں, ظاہر ہے قانون کی پاسداری ضروری ہے, جتنی چیزوں کے بننا چاہیے چالان بننا چاہیے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہاں پر عوام کی کوئی سنوائی ہوگی اس صورت میں؟ اچھا, میں آپ کو بتاتا ہوں, جیسے قمر صاحب نے کہا, اور ابھی میں نے آج ہی دیکھا پیر محمد شاہ صاحب جو ڈی آئی جی ٹریفک ہے, انہوں نے بھی ایک پریس کانفرنس کے ذریعے کہا کہ ہم ایک ایسا پورٹل بنا رہے ہیں کہ جس کے اندر کوئی وائلیشن کرتا ہوا بس کی چھت پہ بیٹھا ہوا ہو یا کہیں پر بھی بیٹھا ہوا وہ دیکھے, وہ تصویر کھینچ کے یا ویڈیو بنا کے اس پہ ڈالے تو ہم اس کو 10 پوائنٹ دیں گے. میری گزارش ہے آپ کے چینل کے توسط سے, ایک ایسا پورٹل ہمارے لیے بھی بنا دیا جائے کہ ہم بتائیں کہ پولیس کہاں غفلت کر رہی ہے, کہاں لاپرواہی کر رہی ہے, کہاں ٹریفک پولیس مشینیں چھیننے کے باوجود جو ہے کھڑے ہو کے ٹولوں کی صورت میں عوام سے رشوت لے رہی ہے, کس طریقے سے اس شہر کے اندر ڈمپر ہیوی وہیکل دندناتے پھر رہے ہیں, موٹر سائیکل کی اتنی سی نمبر پلیٹ نظر آ رہی ہے, اتنا بڑا ڈمپر نظر نہیں آ رہا, اتنا بڑا ہیوی وہیکل نظر نہیں آ رہا. یہ پورٹل کھول کے دے دیں ہمیں, ہم اپنی ویڈیوز اپلوڈ کر کے خود ہی بتا دیں گے کہ کون کر رہا ہے کون نہیں کر رہا. اس شہر کے اندر کس کو نہیں پتا کہ صدر کے اندر کتنی چور بازاری ہے, کہ بائکوں کو لفٹ کر کے لے کے جاتا ہے, اتنی ویڈیوز موجود ہیں. دیکھیں ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ یہ معتبر وہ ہے ڈپارٹمنٹ ہے پولیس کا, ہماری سیکیورٹی سارے. میں بار بار کہتا ہوں اپنی طرف سے, تو میں بالکل کہتا ہوں کہ میں نہیں چاہتا کہ ہم ایسی ویڈیوز کریں کہ کیونکہ یہ ویڈیوز جو چلتی ہیں یہ پوری دنیا میں جاتی ہیں, ہم کہاں کھڑے ہوں گے, ایسا ہی ہے نا, ہمارا مورال ڈاؤن ہوگا. اپنے ملک کی بے عزتی نہیں کرنا تو ہمیں مجبور نہ کیا جائے. اور جہاں تک رہی بات کہ کمپلین کے اوپر امپلیمنٹ ہوگا, میڈم لوگوں کے یہاں پہ بائک چوری ہو جائے ایف آئی آر کروانے کے لیے تو 10 گھنٹے کھڑے رہو, کبھی لائٹ نہیں ہے کچھ نہیں ہے. جبکہ میں بار بار کہتا ہوں کہ جو ڈیوٹی افسر ہے اس کی ذمہ داری ہے, آئی ٹی سیکشن, کمپیوٹر سیکشن, یہ سب ذمہ داری ہے وہاں پہ. کبھی لائٹ نہیں ہے تو سولر کے پیسے کہاں گئے, جنریٹر کے پیسے کہاں گئے, موبائلوں کی موبلائزیشن کہاں گئی, یہ ساری چیزیں کہاں گئی پہلے اس کے اوپر. ٹھیک ہے فیضان صاحب, آپ کی بات بالکل درست ہے. شارٹلی ظاہر منصوری صاحب آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کیا یہ درست امپلیمنٹ ہے جو ہوا ہے اس وقت؟ دیکھیں بڑی اچھی بات بولی فیضان نے. اصل میں دیکھیں اس رواں سال میں 500 سے زیادہ لوگ مر چکے ہیں ڈمپر کے نیچے آ کے, ٹینکر کو نیچے آ کے. اب کے دیکھیں نمبر پلیٹ نظر نہیں آئی آپ کو, ڈمپروں میں بھی نظر نہیں آئے گی, ٹینکروں میں نظر نہیں آئی. اچھا وہ پھر کسی بھی کیمرے میں نظر نہیں آتے. اچھا وہ پکڑے بھی آتے ہیں, فون چھوڑ جاتے ہیں. اور ہمارے جو لوگ ہیں نا کراچی کے لوگ, وہ آتے ہیں تو وہ ظاہر بھاری جرمانے دیں گے. اور ٹینکر ڈمپر جو پوری فیملی ملینیم پیسہ واسطہ ہوا کہ پورے میاں بیوی. ٹھیک ہے, آپ کی بات بالکل صحیح ہے ظاہر منصور صاحب. ایک بار پھر بڑھتے ہیں قمر صاحب آپ کی جانب. سر کیا کہیں گے آپ؟ ظاہر ہے جب یہ ای چالان کا نفاذ کیا گیا تھا اس وقت کہا گیا تھا کہ تمام لوگ اس میں برابر ہوں گے, کوئی غریب امیر کا فرق نہیں ہوگا, کوئی گورنمنٹ اگر امپلائی ہوگا اس کی بھی گاڑی کو اتنا ہی چالان آئے گا جتنا ایک پرائیویٹ گاڑی کو آئے گا, ٹھیک ہے نا. لیکن یہاں پر بات وہی آتی ہے کہ ایک غریب کی سنوائی تو کبھی بھی نہیں ہوتی ہے. جو ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں, انہوں نے ایکسیڈنٹ کی بات کی نا, وہی میں کہہ رہا ہوں چیزیں مکس ہو رہی ہیں. چالان سسٹم الگ ہے, ایکسیڈنٹ کی بات ہو رہی ہے نا. ایکسیڈنٹ میں شروع سال میں یقیناً زیادہ ایکسیڈنٹ تھے اتنے ہی جتنے پچھلے سال کے کورسپونڈنگ پیریڈ میں تھے, اتنے ہی تھے, اس سے زیادہ نہیں تھے. لیکن ایک بھی نہیں ہونا چاہیے. پھر ہمارے نئے ڈی آئی جی صاحب تشریف لائے, پیر محمد شاہ صاحب, ان کی اسٹریٹجی, اور ہم نے مل کے اسٹریٹجی بنائی کہ جتنے بھی یہ ڈمپر ہیں پہلی بار ان کو ٹائم دیا گیا. پہلے پورے دن چلتے تھے کیونکہ کنسٹرکشن کا ورک لے کر آتے ہیں, تو ان کو پھر رات کا ٹائم دیا گیا, رات 10 سے صبح 6 بجے. اس کے علاوہ ان کو ہم نے اندر ہی نہیں آنے دیا. پھر سخت ترین ہم نے ان کے خلاف کارروائی کی ہے. کوئی نان فیٹل ایکسیڈنٹ بھی جس میں معمولی سی بھی, کیونکہ کمرشل گاڑی ہے, اگر وہ معمولی سی بھی غلطی کرتی ہے کمرشل گاڑی, بھلے خالی فٹ پاتھ کو جا کے وہ ہلکا سا ڈیمیج بھی کر دے, ہم چھوڑتے نہیں, ایف آئی آر کاٹتے ہیں اس کے اوپر, کیونکہ وہ کمرشل گاڑی ہے اور وہ فیٹل ہو سکتی ہے. تو بہت بڑے پیمانے پہ کارروائی کی گئی. اس کا نتیجہ ایکسیڈنٹ کا فیگر بالکل نیچے بیٹھ گیا, اللہ کا شکر ہے. اور سر آپ کا یہ کہنا ہے کہ ایکسیڈنٹس جو ڈمپر سے ہو رہے تھے, موٹر سائیکل کی میں بات بتاؤں آپ کو, موٹر بائک کے یہ کہہ رہے ہیں کہ چالان غریب آدمی کا ہو رہا ہے. میرے بھائی اگر آپ ڈیٹا دیکھیں گے کہ جس میں کاز آف ایکسیڈنٹ ہے وہ موسٹلی خود موٹر سائیکل والا ہوتا ہے. شکار بھی, وکٹم بھی وہی ہے, اور کاز آف ایکسیڈنٹ بھی موسٹلی وہی ہے. کیوں بھائی؟ وہ اپنی موٹر سائیکل کی چین کور نہیں لگاتا, وہ اپنے پاس. اچھا قمر صاحب آپ سے ہم شارٹلی یہ جاننا چاہیں گے, قمر صاحب نہیں ہے, لائٹس نہیں ہے, اور اس کے بعد وہ جو ڈسٹینس اس کو رکھنا چاہیے اس ڈسٹینس کے تحت نہیں چل رہا.
جی آپ بتائیے کیا کہہ رہے ہیں؟ قمر صاحب آپ سے شارٹلی جاننا چاہیں گے، بہت بھاری چالان نافذ کیے گئے ہیں عوام کے اوپر، ٹھیک ہے نا، 20,000 سے لے کے لاکھ تک کا چالان نافذ کیا گیا ہے، بس یہ آپ سے ہم جاننا چاہیں گے اس میں عوام کو کس طریقے سے آپ کی جانب سے ریلیف فراہم کیا جائے گا، پلس یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر چالان نہیں یہ دیتے ہیں تو اس صورت میں CNIC بلاک کر دیا جائے گا۔ کون بندہ نادرا کے اتنے چکر لگائے گا بار بار اگر وہ چالان نہیں دے پاتا؟ ایک غریب بندہ، بائک چلانے والا، رکشہ چلانے والا، سر یہ تو نہیں چالان دے سکتے، پیسے نہیں ہوتے سر، روزگار نہیں ہے۔ تھوڑا سا مجھے بولنے تو دیں، اگر آپ کو خود ہی بولنا ہے تو میرا کیا فائدہ نیٹ پہ آنے کا۔ تھوڑا سا میری عرض یہ ہے کہ آپ لوگوں نے پوری دنیا دیکھی ہوئی ہے، نیٹ کے تھرو تب کوئی کہیں جائے بھی نہ تو پوری دنیا کی سیر کر سکتا ہے انٹرنیٹ کے تھرو۔ یہ ڈیٹرنس امپیکٹ پیدا کرتا ہے، جو بھاری چالان ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ وہ وائلیشن کریں ہی نہ۔ سر ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وائلیشن چلے ٹھیک ہے ہو جاتی ہے لیکن چالان اتنے ٹف کر دیے گئے ہیں، عام بندہ سر کیسے دے گا؟ مجھے آپ پورا عرض تو کر لینے دیں۔ جی فرمائیے سر۔ پوری دنیا میں یہی ہے کہ ڈیٹرنس امپیکٹ پیدا ہوتا ہے۔ کہیں بھی سعودی عرب میں یا دوسرے ممالک میں جہاں بہت زیادہ ہائی چالان لگایا جاتا ہے، لیکن سر وہاں کے حالات بھی تو آپ ملاحظہ کیجئے نا۔ میری پوری بات تو کرنے دیجیے۔ جی اس میں کہیں بھی یہ مطلب نہیں ہوتا، کسی بھی ملک میں جہاں بھاری چالان ہیں ان کی یہ غرض نہیں ہوتی کہ وہ بھاری چالان لاگو کر دیں، اس کا مقصد ہوتا ہے ڈیٹرنس امپیکٹ کہ ہو ہی نہ، پریونشن ہے۔ جب مجھے اور آپ کو پتا ہوگا کہ ون وے کے وائلیشن پہ اتنا چالان لگ سکتا ہے، کیمرہ مجھے دیکھ رہا ہے، تو میں اور آپ گاڑی کو غلط اس پہ ڈالیں گے ہی نہیں رک پہ کہ بھائی کیمرہ مجھے دیکھ رہا ہے وہ چالان کر دے گا۔ سر ٹھیک ہے، آپ کی بات بالکل درست ہے، ہمیں سمجھ میں آ گئی۔ سر نمبر پلیٹس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، نمبر پلیٹس تو آپ کے پاس ہیں ہی نہیں موجود، وہی شارٹ ہے۔ ہمارے ساتھ فیضان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی نمبر پلیٹس دینا شروع کی تھی لیکن وہاں پہ بھی کوئی پرابلم آئی تھنک کریٹ ہو گئی تھی۔ کیا کہیں گے سر اس حوالے سے؟ آپ کے جواب کے بعد ہم فیضان صاحب کی جانب بھی بڑھیں گے۔ ہاں میں نمبر پلیٹ کے سلسلے میں عرض یہ کر دوں کہ ہم نے ان کو کہہ رکھا ہے متعلقہ محکمہ کو، ہمارا کام تو نہیں ہے لیکن بہرحال وہ ایک چیز امپلیمنٹیشن کے لیے اگر ہمیں لا امپلیمنٹ کرنا پڑا تو ہم کرتے ہیں۔ تو فرض تو یہ ہے کہ سب جا کے اپنی کم سے کم اپنی نمبر پلیٹ بنانے کا وہ تو دیں جو قانون نے۔ سر اتنی مہنگی نمبر پلیٹس بن رہی ہے سر، عام آدمی بیچارہ کیا کھائے کیا کمائے پھر نمبر پلیٹ بھی بنائے؟ نہیں نمبر پلیٹ سر پیٹرول نہیں ہوتا ہے بائکوں میں۔ ہاں وہ صحیح ہے لیکن بہرحال قانون کی دیکھیے کوئی بھی ملک اپنے اکنامیکل حالات کی وجہ سے قانون پہ کمپرومائز نہیں کرتا۔ کس لیے ہے یہ ٹریفک کے قوانین؟ تاکہ میری آپ کی ہماری فیملی کی زندگی بچی رہے۔ بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ظاہر اگر موٹر سائیکل والے کو میں نہیں کہوں گا کہ وہ ہیلمٹ پہنے تو میں اپنے لیے تھوڑی کہہ رہا ہوں، وہ ایک پورے خاندان کا وارث ہوتا ہے، پیچھے 4 بہنیں بیٹھی ہیں، بیوی بیٹھی ہے، بچے بیٹھے ہیں اس کے گھر کے اوپر، اس کا انتظار کر رہے ہیں اور صرف ایک کوتاہی دیکھیے یہ تو کوئی اس کو زبردستی نہیں کر رہا کہ وہ ہیلمٹ۔ اچھا سر آپ کو ہم کرنٹلی بات بتاتے ہیں، ہمارے ایک امپلائی ہیں ہمارے اس وقت میڈیا ہاؤس میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں شہزاد صاحب، انہوں نے بھی 7ویں مہینے سے اپلائی کیا ہوا ہے نمبر پلیٹ کے لیے، ان تک کو ابھی تک نہیں ملی ہے۔ سر نمبر پلیٹ اتنی لمبی کیوں لگی ہوئی ہے؟ میں اپنی بات کرنے نہیں کر پایا۔ سر میڈیا والوں کو نہیں مل رہی تو عام لوگ کہاں جائیں گے؟ نہیں اس میں ایسا نہیں ہے۔ اگر نمبر پلیٹ آپ نے اپلائی کی ہوئی ہے اور اس کی پرچی آپ کے پاس ہے اٹ از ویلڈ تھنگ، پھر ہم آپ کا نہیں چالان کریں گے، وہ تو پھر ویلڈ ہے۔ اچھا آپ نے پیسے دیے آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے۔ سر وہ کیمرے میں کیسے نظر آئے گی؟ ہم تو یہ جاننا چاہ رہے ہیں۔ وہی تو میں کہہ رہا ہوں، نظام ہمارا بڑا مؤثر ہے، اس کے اندر آپ لکھیں بھائی اپنی پرچی، آپ نہ آئے ہمارے پاس، ٹھیک ہے اپنی پرچی کی تصویر اور وہ سینڈ کرتے ہیں۔ سر نمبر پلیٹس ایشو کیوں نہیں ہو رہی؟ بس شارٹلی ہم جاننا چاہیں گے۔ اور سر اگر ایسا کوئی چالان ہوتا ہے پھر آپ کے پاس ہم آئیں گے لے کر اس کو۔ دیکھیے وہ تو پھر آپ کو متعلقہ محکمے کے اس کو بلانا چاہیے کہ وہ نمبر پلیٹ ایشو ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی یا کس ریٹ سے، وہ تو بہتر وہ جواب دے سکتا ہے، میرا محکمہ نہیں ہے یہ۔ نہیں سر اپنے طور پہ قانون کی پاسداری کروانا ایک عمل صحیح ہے، ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ SSP ٹریفک قمر عباس رضوی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بہترین بات کہی انہوں نے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، قانون پر عمل درآمد کرانا بالکل ضروری ہے لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو سوالیہ نشان بنی ہوئی ہیں شہر قائد کے عوام کے لیے، ہر کوئی سراپائے احتجاج ہے انہی باتوں کو لے کر، اور ہم اس پلیٹ فارم کے تھرو ان تمام تر سوالوں کو ہائی لائٹ اسی لیے کرتے ہیں کیونکہ ایک عام آدمی بھی ان سوالوں کے جوابات جاننا چاہتا ہے۔ اس پہ مزید بھی بات کریں گے لیکن یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक। और ब्रेक पे जाने से पहले कमर साहब हमारे साथ, कमर अब्बास रिजवी एसएसपी ट्रैफिक हमारे साथ मौजूद थे। बेहतरीन बात यही, कानून का निफाज बहुत ज़रूरी है, कानून पर अमल दरामद करवाना भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन हमारा सवाल वही है स्टिल के शहर कायद की जो सूरत हाल है, यहाँ पे ट्रैफिक का निज़ाम इंतहाई दरहम बरहम है, सिग्नल्स मौजूद नहीं है, रोड इस वक्त सड़कें जो हैं टूट फूट का शिकार है, मिनटों का सफ़र घंटों में तय होता है, जो हम बार बार इस बात को कहते हैं। इसके अलावा हमने बात की नंबर प्लेट्स के हवाले से, तो फैजान साहब हमारे साथ मौजूद है। फैजान साहब ने जब हमसे बात की और हमने उनसे पूछा आपने कितनी नंबर प्लेट्स दी हैं, तो उनका यही कहना था कि मैंने 66,000 नंबर प्लेट्स लोगों को दी हैं। उसके बाद मेरे ऊपर जाहिर है कुछ पाबंदियां लग गई, इन्हीं वजूहात की बिना पर मुझे जितनी मैं बना चुका था वो मैंने आवाम को दे दी, लेकिन उसके बाद रोक दी गई। बाकी तफसील उन्हीं से हम जानते हैं। जी क्या कहेंगे फैजान साहब? अच्छा, फिर हुआ ये था कि जाहिर सी बात है, फिर हमें कोर्ट का सहारा लेना पड़ा। कोर्ट गए, फिर टर्म एंड कंडीशन हमारी कुछ तय हुई कि भाई ठीक है आप रिलीफ दें। इस पे एक अच्छी बड़ी मीटिंग फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे थे नंबर प्लेट? फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा था। देखिए मेरी मर्जी में सर एक नंबर प्लेट पे कितनी कॉस्ट आती है? देखिए यहाँ पे ये लोग तो लेते हैं जैसे 1400-1500 रुपए, वैसे कॉस्ट जो है 600 रुपए। अच्छा ठीक है, स्टिकर के साथ। सही है। क्योंकि मैं सर वो रजिस्टर्ड थी जो आप दे रहे थे? एक्साइज के नीचे जो मिल रही है वो रजिस्टर्ड है? नहीं है ना, वो भी तो ठेकेदारी सिस्टम चल रहा था। सर तो इस पे चालान नहीं बनता है फिर? चालान के देखें, मेरे पास 2021 की गाड़ी है, उसका नहीं मिला, 2024 की नहीं मिली, 2017 की मेरे पास है, तीनों की नंबर प्लेट आज तक मुझे नहीं मिली। तो आपको कभी ट्रैफिक पुलिस एहलकार ने रोका नहीं? ट्रैफिक पुलिस रोकती है, लाइसेंस मांगती है, हद बोलती है नंबर प्लेट नॉट इन इशू का लेटर दिखाओ चले जाएं। अभी जैसे आपने कहा कि वो पर्ची जेब में रखे, कमर साहब ने कहा ना, पर्ची लेके मैं शहर भर में टारगेट किलिंग, डकैतियां सब कुछ करता फिरूं, हैं तो मैं कहीं पर एड्रेस नहीं होऊंगा। जब कानून है तो पूरा तरीके से होगा। अब आ जाए सऊदी अरब की बात की गई। सऊदी अरब के अंदर जो बाइकर होता है ना, उसका इंश्योरेंस होता है, लाइफ इंश्योरेंस गवर्नमेंट की तरफ से। सही। यहाँ पे कितने लोगों को दे दिया। फिर वहाँ के रूट्स देखे आपने, वहाँ पे चीजें देखी हैं, ड्रेसअप देखा है, पूरा सब कुछ दिया जाता है। फिर वहाँ की अगर आप बात करते हैं तो वहाँ पर कोई भी डीआईजी एसएसपी या ये इतना प्रोटोकॉल लेके नहीं घूमते हैं। ठीक है, एक वन गाड़ी के अंदर घूमते हैं, ठीक है, अवाम के दरमियान होते हैं, ठीक है। और आ जाए इसके ऊपर कि उनका जो एक्सिस है ना, एक्सिस वो पब्लिक के दरमियान होता है। ऐसा नहीं होता कि मुझे एक एसएसपी से मिलने के लिए इतने ले आज अगर चले ठीक है, मान लिया हम तो वायलेशन के ऊपर काम कर रहे हैं, हमने ऑल कराची बाइक राइडर एसोसिएशन बनाई है। उसमें क्या कर रहे हैं हम, हेलमेट, सेफ्टी जैकेट, सेफ्टी ग्लव्स, एसेसरीज, लाइसेंस, ये सब कुछ दे रहे हैं। डिपार्टमेंट ही इशू कर रहा है ना। हमने 7 दिन से एक रिक्वेस्ट की हुई है डीआईजी साहब को, यूनिस स्टाडियो साहब को, कि हमें एक डेस्क लगा दी जाए हमारी तीनों ब्रांचों के अंदर, कि लोग रिन्यू करवाने चाहते हैं और अगर अपना पक्का लाइसेंस बनवाना चाहते हैं तो हमारी डेस्क लगाई जाए, जो हमारे मेंबर्स होंगे वो कर लें। वायलेशन से बचाना है ना लोगों को। अगर हमने बचाना है तो आपको तो चाहिए गवर्नमेंट को कि साथ दे के अगर कोई एक इदारा काम करना चाह रहा है तो बिल्कुल इसका साथ दें। बिल्कुल, इदारा काम करना चाह रहा है तो उसका साथ देना जरूरी है। हम बढ़ते हैं जाहिद मंसूरी साहब आपकी जानिब। जाहिर है हमने ट्रैफिक जो ई चालान था उसके इशू को हाईलाइट किया, उस पर काफ़ी हद तक बात करने की कोशिश की और उम्मीद यही जाहिर है लगाई जा रही थी कि हम वो इशूज़ हाईलाइट करें जो आम आदमी की यानी कि आप और हमारे दिलों में हैं। हम लोग जो सोचते हैं उन्हीं बातों को पर हम फोकस कर रहे थे। अब हम आ जाते हैं गैर कानूनी हाइड्रेंट्स के हवाले से। पानी शहर कायद में बरसों से नहीं है, पानी के लिए लोग तरस रहे हैं, बूंद बूंद को लोग तरस रहे हैं, लेकिन नलकों में तो पानी नहीं आता, लेकिन गैर कानूनी हाइड्रेंट्स, ये टैंकर माफियाज के पास बेतहाशा पानी मौजूद है जो वो बेचते हैं। मतलब हमारे ही घरों का पानी हमें ही बेचा जाता है। क्या कहेंगे सर इस पर आप? मैं पहले आपको मिसाल देना चाहूंगा। अभी देखें वर्ल्ड बैंक ने इनको 28 अरब रुपए दिए, ठीक है, सिंध हुकूमत को, कि भाई जितने भी किसान हारी हैं इनको आप एक बल्ब, एक प्लेट और एक पंखा फ्री फराम करें। अच्छा, इन्होंने सोलर सिस्टम एक फ्री फराम करें। ठीक है, इन्होंने क्या किया ना, वहाँ कोटेशन दी $151 की, कि $151 मतलब 45,000 रुपए का हमने जो है ना ये सुपर सेट लेके हमने लोगों को दिया। सही, 2 लाख लोगों को देना था। अब 2 लाख लोगों को जो दिया गया उनसे भी 6,500 रुपए फीस ले ली गई। तो सर वो 2 लाख लोग कौन थे? वही वाली मिसाल तो नहीं है, अंधा बाटे रेवड़ियां अपने अपनों में। वो मकसद यानी कि जो भी इन्होंने दिए, जिनको भी दिए होंगे, तो मकसद जो मतलब सबसे उन्होंने 6,500 रुपए लिए। एक तरफ तो वर्ल्ड बैंक से 28 रुपए कर्ज लिया, ठीक है, जो कराची वाले पे करेंगे। अच्छा, वो लेके उसके बाद जो ना लोगों को भी वो चीजें जो है ना सेल की गई, इन्हें 6,500 रुपए वो ले ली गए उनसे लोगों। 2 लाख लोगों से समझ तक 1.5 अरब रुपए, 2 अरब रुपए ये ले लिए गए। 28 अरब रुपए और 2 अरब रुपए ये, इन्हें 30 अरब रुपए का ठीक ठाक टीका लगाया है को। मतलब करप्शन आपको हर जगह मिलेगी। अब वही मैं मिसाल दे रहा हूँ कि ये सिंध हुकूमत का जो मिजाज है करप्शन है, इसके अलावा उनका कोर्ट कोई भी नहीं है। अब मैं आपको मिसाल दूँ वाटर बोर्ड की। अभी जैसे उन्होंने ना कनेक्शन में छापा मारा कि नाजिबाबाद में जो ये बहुत बड़ा
कनेक्शन दिए हुए थे उन्होंने, जी। तो वो कनेक्शन में छापा मारा उन्होंने। सही है। अब ये सोचने वाली बात ये है कि कनेक्शन क्या अभी बना क्या, ये कम से कम ये कोई पुराना कनेक्शन चल रहा होगा ना। अच्छा, वो उन्होंने पैसे देने बंद कर दिए होंगे उनको, तो उनको शिकायत पहुंची होगी भाई ये पैसे नहीं दे रहा हमें। सही। तो वो मुर्तज़ा खुद वाटर बोर्ड के चेयरमैन भी हैं। अब उन्हें हर चीज़ पता होती है कि भाई वालमैन भी वहाँ पे मौजूद होते हैं, एक्सचेंज में मौजूद होता है, सब कुछ मौजूद होता है। क्या उनको नहीं पता था कि भाई वहाँ पे कानूनी हाइडेंट चल रहा है? कोई वो ऐसा तो नहीं कि इनविजिबल लोग चल रहा हो। तो वहाँ से यकीन पैसे नहीं पहुँचे होंगे जब ये उनका जैसे हब कैनाल वाला मामला हुआ ना कि 12 अरब रुपये की हब कैनाल का प्रोजेक्ट दिया गया इनको, और हब कैनाल एक ही बारी में पूरी बह गई। वही सिस्टम जो है इन्होंने पूरे कराची में लागू किया हुआ है। यानी कि समय 19% जो वाटर है ना, 19% वाटर वो सेल हो रहा है। ठीक है सर, आपकी बात कंटिन्यू हम कर। मतलब ये होता है तकरीबन 5 से 6 अरब रुपए महीना ये लोग कमा रहे हैं सिर्फ टैंकर माफिया से। टैंकर माफिया से, ठीक है सर आ गई आपकी बात, गॉट इट। अच्छा, इस वक्त हमें टेलीफोन कॉल पर ज्वाइन कर चुके हैं रहनुमा पीपल्स पार्टी मौजम कुरैशी साहब। थैंक यू सो मच सर मेट्रो वन न्यूज से बात करने के लिए। बात हो रही थी, सबसे पहले तो हम बात का आगाज करेंगे ई चालान के हवाले से जो इस वक्त शरह कायद पर नाफिज कर दिया गया है, लेकिन यहाँ की जो हालात हैं, टूटी फूटी सड़कें हैं, जो निज़ाम बिल्कुल दरहम बरहम है, सिग्नल्स तो हैं ही नहीं, तो क्या कहेंगे उस सूरत में शहर कायद के अवाम के साथ कहाँ नाइंसाफी हो रही है? देखें बीबी, सबसे पहले तो मैं इस बात को रिस्पॉन्ड करना चाहूंगा जो ये साहब से पता नहीं कि इनके तारुफ क्या है, मुझे नहीं पता, मैंने लेट होकर ज्वाइन किया है। जी ये जो कह रहे थे कि ये इतने लाखों और करोड़ों रुपए की जो ये बातें कर रहे थे, मुझे लगता है शायद सर एमक्यूएम से जाहिद मंसूरी साहब हैं सर ये। जी मंसूरी साहब का शायद पहले टैंकर का काम होगा, इनको सही पता है कि कितने पैसे कौन ले रहा है और कौन दे रहा है। देखें बीबी, जितना ज्यादा एंटी थेफ्ट सेल ने मुर्तजा वहाब साहब के टेन्योर के अंदर काम किया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तलबियाती हुकूमत आई, उसके बाद से वाटर बोर्ड के चेयरमैन मेयर कराची मुर्तजा वहाब साहब हैं, और उनके अंडर में जितने गैर कानूनी हाइड्रेंट्स को तोड़ा गया माजी में कभी नहीं तोड़ा गया। ठीक है, इसी वाटर बोर्ड के ऊपर एमक्यूएम जब हुकूमत किया करती थी, जब इनके मिनिस्टर हुआ करते थे, उस वक्त ये हाइड्रेंट्स का जो ये शुरू हुआ ना सिस्टम, ये सब इनके दौर में शुरू हुआ। इनके दौर के अंदर ही लाइनों को काटा जाता था और प्लेटें डाल के जो है वो पानी को जो है फरोख्त किया जाता था। ठीक हो गया। हमने अभी ये जो बोल रहे हैं पैसों की बात, शायद इनको पता नहीं है कि ये जो अभी रिसेंटली जो पकड़ा गया है, ये जो इतना बड़ा नेटवर्क 30,000 गैलन जो वाटर बोर्ड का पानी चोरी हो रहा था, वो भी जो है वो हमने कार्रवाई की, जिसके अंदर हमारे साथ कानून नाफिज करने वाले इदारे भी हमारे साथ ऑन बोर्ड थे, और एक पूरी सुरंग के अंदर बना, वो तो सुरंग कोई 6 दिन में नहीं बनी, वो इनके दौर में ही सारी चीजें हुई हैं। ठीक हो गया। 18 साल से हमने काबिज हुकूमत की ना, सिंध हुकूमत पे 18 साल से काबिज है। आपकी बातें जब आप 18 साल से पहले ठीक है ना, आप लोगों ने क्या किया शहर के साथ, आपको पता आपने बल्तिया की फैक्ट्री कब जलाई। सर मौजम कुरैशी साहब, करंटली अगर बात करें हम रोडों के हवाले से, जाहिर है इस वक्त तो हम आपकी जानिब देखते हैं, हम एक आम आवाम हैं, हम देखेंगे आपकी जानिब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, हम यही जानना चाहेंगे सर। मैं बता रहा हूँ ना, कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के अंडर में 106 रोडें आती हैं बीबी, ठीक है, और तमाम रोडें जो है वो रिहेबिलिटेशन के अंदर इस वक्त जो बारिशों की वजह से जो रोडों के अंदर कुछ स्ट्रक्चर के अंदर कोई खराबी हुई थी, उनको रिहेबिलिटेट किया जा रहा है। जो बारिशों का सीजन खत्म आप क्या कह रही हैं, कितना वक्त दरकार होगा उसके रोड्स के लिए? अब 3 महीने के अंदर अंदर इंशाल्लाह तमाम रोडें 106 रोडें जो केएमसी मेट्रोपॉलिटन, जो कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के अंडर में आती हैं, वो आपको जो रोडें टाउन्स के अंदर में आती हैं, जिसके ऊपर ठीक है सर, आपने कहा 3 महीने के अंदर अंदर ये 106 रोडें आपकी जानिब से बना दी जाएंगी। आप हमारे साथ टेलीफोन कॉल पर मौजूद रहिए, हम इस पे मौकिफ लेते हैं फैजान हुसैन साहब आपसे। सर क्या कहेंगे, जाहिर है मौजम कुरैशी साहब कह रहे हैं कि जो रोडों की खस्ता हाली है वो 3 महीने में उसको हम जाहिर है स्टेबल कर देंगे, क्या कहेंगे? अच्छा देखें, सबसे पहली बात तो ये कि कुछ दिन पहले एसबीसीए के कुछ डायरेक्टर्स वगैरह को गिरफ्तार किया गया, ठीक है, एफआईआर काटी गई। वजह ये थी कि पुरानी बिल्डिंग थी, नोटिस वगैरह हुए, हो गया, हालांकि वो तो 100 साल पुरानी थी। ऐसा ही है ना, मैं ये समझता हूँ कि जिस शख्स ने, ये पे भी हम एक पूरा प्रोग्राम करेंगे क्योंकि इस पे काफी ज्यादा, मैं बताता हूँ जी, जिन्होंने रोड बनाया होगा, जैसे अभी मेरे एरिया के अंदर एक कॉलेज गिर गया जो 22 साल पहले बना था, वो गिर गया, खुद ब खुद गिर गया, ठीक है, जिसकी मेरे ख्याल से जब मैंने उसकी फाइल पढ़ी तो उसके अंदर ये था कि 50 साल तक ये बिल्डिंग नहीं जाएगी, ठीक है, तो मेरे ख्याल से सबसे पहले तो उस कॉन्ट्रैक्टर को बंद कर देना चाहिए था। एक और बात, जैसे जाहिद भाई ने कहा और उन्होंने भी एक्सेप्ट किया ये बात को कि जाहिर सी बात है पीपल्स पार्टी इस पर डेवलपमेंट का काम कर रही है। अब आ जाए किनाल वाले इशू के ऊपर। किनाल वाले इशू के ऊपर आपको पता है
کہ اس کے ہاتھ کاٹ دیے جو ٹھیکیدار تھا, جو پی ڈی پروجیکٹ ڈائریکٹر تھا, نمائش چورنگی پہ لا کے, کیونکہ سعودیہ کے قانون کی بات ہو رہی ہے سندھ گورنمنٹ کی طرف سے, صحیح, تو سب سے پہلے تو اس کے ہاتھ کاٹ دینے چاہیے نا, سعودیہ کے قانون کے حساب سے بات کر رہے ہیں نا, تو اگر لانا ہے تو پروجیکٹ ڈائریکٹر نے اپنا کام صحیح نہیں کیا, مطلب سارا ملبہ ٹھیکیدار پہ ڈال دیا جائے. میں نے تھوڑی بول رہا ہوں, یہ تو مرتضی وہاب صاحب خود کہہ رہے تھے نا, ایک کانفرنس کے اوپر عام لوگ ہیں, ہم اپنے دلوں کی بات کر رہے ہیں, تو کہیں نہ کہیں ہمارے دل دماغ میں یہ باتیں چل رہی ہیں ہم یہ کہہ رہے ہیں اگر سعودی عرب کا نظام نافذ کیا جا رہا ہے, قانون نافذ کیا جا رہا ہے, تو اس پہ امپلیمنٹ تو تمام تر ہونا چاہیے نا, سب چیزوں پہ ہونا چاہیے, پانی, بجلی, گیس, سب چیزوں کے اوپر ہونا چاہیے. اچھا دوسری بات یہ دیکھیں, ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں, ہم یہ بول رہے ہیں بھائی ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ 70 سال میں کیا ہو گیا, 20 سال میں کیا ہو گیا, ہم تو اللہ کا واسطہ ہاتھ جوڑ رہے ہیں, پاؤں پکڑ رہے ہیں آپ کے, کہ ہمارے بجٹ کے 1 سال کے پیسے ہم پہ لگا دیں, ہمارے اس کے بعد ہم کہیں مر نہیں رہے, ہمیں کرتے رہنا. ٹھیک ہے فیضان صاحب, آپ کی بات آ گئی ہے. سر آخری ہمارے پاس لاسٹ مومنٹ ہے, آپ سے زاہد منصوری صاحب جاننا چاہیں گے, کیا کہیں گے آپ, کیا ہمارا پیسہ ہم پہ لگ رہا ہے؟ زاہد منصوری صاحب جی, میں یہ کہنا چاہوں گا, دیکھیں انہوں نے بات کی 106 روڈوں کی بات کی انہوں نے, جی, تو میں اس سے سوال یہ کروں گا کہ صفورہ گوٹ والی جو روڈ آ رہی ہے حسن اسکوائر تک یا اس سے آگے جو آ رہی ہے, تو وہ 106 میں آتی ہے یا نہیں آتی؟ انہوں نے 3 مہینے کا وعدہ کیا, تو یہ BRT کا منصوبہ 3 مہینے میں کیا مکمل ہو جائے گا؟ یہ اس کی کاسٹ پہلے تھی اپنا 70 ارب روپے, اب وہ بڑھ کے تقریباً ہو گئی 280 ارب کے قریب پہنچ گئی ہے. صرف کتنے سالوں میں 5 سال اس کو ہو گئے بنتے ہوئے, اور پورے دنیا وہاں سے گزرتی ہے, اور 1 گھنٹے کا ٹریفک سمجھ لیں 3 گھنٹوں میں سفر مکمل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ جو 106 روڈ میں سے چھوڑ دیں 105 کو, اس کو خالی مکمل کر دیں, تاکہ جو جوہر کے رہائشی ہیں کچھ روڈز تو مکمل ہو جائیں. ٹھیک ہے سر, ایک ہی مکمل کر دیں نا, یہ صفورہ گوٹ سے لے کر یہاں تک یونیورسٹی روڈ تک. جی, ٹھیک ہے, یونیورسٹی روڈ کا تقریباً 1 لاکھ 1.5 لاکھ آدمی روز یہاں سے گزرتے ہیں. سر تعمیراتی کام تو جاری و ساری ہیں, نئے تعمیراتی کام کا آغاز ہو جاتا ہے, لیکن مکمل نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. 5 سال سے چل رہا ہے, مزید وقت درکار ہوگا اس کے لیے. ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے, بہت شکریہ. MQM پاکستان سے زاہد منصوری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. دوسری جانب سماجی رہنما اور چیئرمین کراچی نوجوان پارٹی سے فیضان حسین صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. ہمیں SSP ٹریفک قمر عباس رضوی صاحب نے بھی جوائن کیا تھا, جبکہ رہنما پیپلز پارٹی معظم قریشی صاحب نے بھی ہمیں وقت دیا. آپ تمام لوگوں کا شکریہ. ہم نے آج ایک بار پھر ہائی لائٹ کیے کراچی کے ایشوز. اس میں ہم نے ایڈ یہ کیا کہ ای چالان کے حوالے سے جو اس وقت امپلیمنٹ ہو چکا ہے شہر قائد میں, تو اس پہ ہم نے بات کرنے کی کوشش کی, کافی زیادہ ہم نے اس پہ ڈیٹیل میں بات کی, اور یہ جاننے کی کوشش کی کہ آیا جو ای چالان کا نفاذ کیا گیا ہے شہر قائد میں اس پر عمل درآمد ہو سکے گا. آگے جو لوگ سراپا احتجاج ہے, دیگر پارٹیز کی جانب سے بھی یہی کہا جا رہا ہے, پہلے جو روڈوں کی خستہ حالی ہے, جو ٹریفک کا نظام بدتر ہے, جو یہ بڑے بڑے ڈمپرز اور ٹرکس وغیرہ دواں ہوتے ہیں, دندناتے پھرتے ہیں, یہ تمام تر چیزیں ٹھیک کر دی جائیں. اس کے بعد تمام تر قانون نافذ کیے جانے چاہیے. اسی کے ساتھ مجھے یعنی کہ سائمہ خان کو خبر کی خبر سے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.